अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों। आपने बहुत सारे वाक़ियात सुने होंगे, लेकिन जो वाक़ियात हम आपको बताने वाले हैं ये गैर मारूफ का वाक़िया है, यानी इतना मशहूर नहीं है और हमें पूरा यकीन है कि आपने ये वाक़िया इससे पहले कभी नहीं सुना होगा। इसलिए आपसे गुजारिश है कि अगर आप सच्चे आशिक रसूल हैं और उम्मत मोहम्मदी होने पर फ़क्र करते हैं तो इस वीडियो को लाइक करके आखिर तक जरूर देखें। हजरत उस्मान गनी रजी अल्लाह ताला अन्हु का दौरे खिलाफत है और आप रजी अल्लाह ताला अन्हु अपने कमरे में बैठे हुए हैं। एक बंदा आपके कमरे में आता है और आकर कहता है, ए आमिरुल मोमिनीन, हजरत उस्मान रजी अल्लाह ताला अन्हु एक बहुत बड़ा हादसा हो गया है। हजरत उस्मान रजी अल्लाह ताला अन्हु ने पूछा, क्या हादसा हो गया है? तो वो शख्स कहने लगा, ए अमीरुल मोमिनीन, मैं शादी की थी एक औरत से। आज उस शादी को 6 महीने मुकम्मल हो गए हैं और मेरी बीवी ने एक बच्चे को जन्म दे दिया है। अब मेरे आपसे ये दरखास्त है कि मेरी शादी को अभी तो 6 महीने हुए थे, तो ये बच्चा कैसे पैदा हो सकता है? इस वाक़ये से पहले आम लोगों के अंदर ये बात पाई जाती थी कि 6 महीने में बच्चा पैदा नहीं हो सकता। इसीलिए वो आदमी भी परेशान हो गया और आपने बच्चों को देखा भी नहीं और सीधा अमीरुल मोमिनीन के पास आ गया। हजरत उस्मान रजी अल्लाह ताला अन्हु ने लोगों को जमा किया और मशवरा किया, ये बच्चा हलाल का है या हराम का है। और इससे पहले ऐसा वाकया कभी भी पेश नहीं आया है कि किसी औरत ने 6 महीने के बाद किसी बच्चे को जन्म दे दिया हो, और ये पहला वाकया था। और अब के अंदर आमतौर पर 6 महीने के बच्चे को हराम का बच्चा समझा जाता था। तो मशवरे में मौजूद तमाम लोगों ने ये कहा कि 6 महीने का बच्चा अरब के अंदर कभी पैदा नहीं हुआ है, लिहाजा ये हलाल का नहीं हो सकता बल्कि हराम का ही है। जब हजरत उस्मान रजी अल्लाह ताला अन्हु ने तमाम लोगों से मशवरा कर लिया और हिसाब किताब वालों ने सबने यही कहा कि अरब की तारीख में 6 महीने के बच्चे को हराम समझा जाता है, तो हजरत उस्मान रजी अल्लाह ताला अन्हु ने हुक्म दे दिया कि औरत को संगसार कर दिया जाए। हजरत उस्मान रजी अल्लाह ताला अन्हु ने हुक्म दे दिया कि औरत को एक खुले मैदान के अंदर जमीन में गाड़कर रजम का अमल शुरू कर दिया जाए। जैसे ही आपने हुक्म दे दिया और ये फैसला फरमाया तो ये खबर आसपास के इलाकों में फैल गई। चलते फिरते ये खबर हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु के कानों में भी जा पहुंची। अब हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु उस मैदान के बजाय जहां उस औरत को संगसार किया जाना था वहां पर ना जाते हुए सीधा हजरत उस्मान रजी अल्लाह ताला अन्हु के पास जा पहुंचे और सलाम करने के बाद अमीरुल मोमिनीन से पूछा, ए उस्मान, क्या आपने ये हुक्म दे दिया है कि उस औरत को रजम किया जाए जिसे 6 महीने का बच्चा पैदा किया? तो हजरत उस्मान रजी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, हाँ, मैंने ये हुक्म दे दिया है क्योंकि उसने हराम का बच्चा जना है और 6 महीने में बच्चा पैदा नहीं हो सकता। और मैंने ये फैसला तमाम लोगों के मशवरे से किया है और सबने यही मशवरा किया है कि 6 महीने का बच्चा हलाल का नहीं हो सकता। हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु ने इरशाद फरमाया, अमीरुल मोमिनीन, आपने ये गलत फैसला किया है। फिर हजरत उस्मान रजी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, ए अली, मैं हिसाब और किताब लगाया है कि 6 महीने का बच्चा हलाल का नहीं हो सकता। तो हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, ए उस्मान, 6 महीने का बच्चा तो कुरान से साबित है। हजरत उस्मान रजी अल्लाह ताला अन्हु ये सुनकर परेशान हो गए कि कुरान से कैसे साबित है। फिर हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया कि कुरान पढ़ो, देखो हमल और दूध पिलाने की मुद्दत कितनी है, 30 माह। हजरत उस्मान रजी अल्लाह ताला अन्हु ने कहा, अच्छा, ये तो 2.5 साल बनते हैं, इसमें से 6 महीने का बच्चा कैसे निकलेगा? हजरत अली ने फरमाया, अब दूसरी आयत पढ़ो,
اللہ فرماتا ہے کہ 2 سال دودھ پلانے کے 30 مہینوں میں سے 2 سال نکال لے. جب آپ 24 مہینے نکالیں گے تو پیچھے 6 مہینے بچیں گے. حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمانے لگے اے علی بات تو تم نے ٹھیک کہی ہے. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا قیامت تک اگر کسی عورت کا 6 ماہ کا بچہ بستر پر پیدا ہوا تو اسے حلال کا تصور کیا جائے گا، حرام کا نہیں، کیونکہ یہ قرآن کی آیت کے مطابق ہے. اور ساری دنیا جھوٹی ہو سکتی ہے لیکن قرآن پاک کی بات کبھی بھی جھوٹی نہیں ہو سکتی. حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمانے لگے اے علی تم نے تو میری اصلاح کر دی. حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فوراً سپاہیوں کو دوڑایا. اللہ نہ کرے اس عورت کو سنگسار کر دیا تو قیامت کے دن میں عثمان کا کیا بنے گا. اور حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ رونے لگے اور آپ کی چیخیں نکل گئی اور اپنے آپ سے فرمانے لگے عثمان کل قیامت کے دن اللہ کو تو کیا جواب دے گا. اور اپنے سپاہیوں سے فرمایا کہ جلدی جائیے اس عورت کو بچائیے. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی وہاں سے نکلے اور وہ سپاہی بھی نکلے. اللہ کا کرم ایسا ہوا کہ اس عورت کو زمین میں گاڑ دیا گیا تھا اور اس کا صرف چہرہ باہر تھا اور اس کی بہن اسے آخری ملاقات کے لیے آئی ہوئی ہے اور ہزاروں قطار رو رہی ہے اور اسے باتیں کر رہی ہے. سپاہی بھی پہنچ گئے، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی پہنچ گئے. اس وقت وہاں پہنچتے ہی عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے رجم کو روکنے کا حکم دے دیا. اس وقت اس نے یعنی اس زمین میں گڑی ہوئی عورت نے اپنی روتی ہوئی بہن سے ایک بات کہی اے میری بہن مت رو اور نہ غم کر. اور کہنے لگی عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حکم سے مجھے رجم تو کیا جا رہا ہے لیکن میں اللہ کی قسم کھا کر کہتی ہوں زنا تو بڑی کی دور بات ہے. خدا کی قسم مجھے کسی غیر محرم نے چھوا تک نہیں ہے. اس عورت کو اسی وقت زمین سے باہر نکالا گیا اور حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے اس عورت کو اپنے پاس بلایا اور اس کے بیٹے کو پیش کیا گیا. روایت کے اندر یہ الفاظ موجود ہے کہ جس طرح پرندوں کے 2 انڈے اگر ملا دیے جائے تو پتہ ہی نہیں چلتا کہ کون سا انڈا کس کا ہے، دونوں میں کیا فرق ہے. اسی طرح اس بچوں کی شکل اور صورت بالکل اس کے والد کے اوپر تھی اور والد نے اس کو ابھی تک دیکھا بھی نہیں تھا. والد نے جب دیکھا اور کہا اللہ کی قسم یہ تو میرا ہی بیٹا ہے تو یہ ایک بات معلوم ہو گئی کہ 6 مہینے میں جو بچہ پیدا ہو تو اسے حلال کا سمجھ جائے گا کیونکہ قرآن شریف میں یہ فیصلہ موجود ہے. تو پیارے دوستو امید کرتے ہیں آپ کو آج کا یہ واقعہ یہ ویڈیو پسند آیا ہوگا اور اس ویڈیو کو آپ لائک ضرور کریں اور زیادہ سے زیادہ اپنے دوستوں میں شیئر کریں. اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو چینل کو سبسکرائب کر کے ساتھ میں لگے بیل آئیکن کو ضرور دبا دیں. ہم ملتے ہیں پھر ایک نئی ویڈیو کے ساتھ میں، تب تک کے لیے السلام علیکم، اللہ حافظ.